आज ईद उल फितर है। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, जंग की वजह से लोग काफ़ी डिस्टर्ब हुए हैं, लेकिन ईद तो मनानी है पर। और जो पैगाम सिर्फ आपको ये देना चाहते हैं कि जो 9 टीवी इंटरनेशनल है, हमारी पूरी टीम की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। इस ईद पे अपने गरीब दोस्तों को, बहन भाई हमसाए, उन पे ज़रूर नज़र रखें, क्योंकि देखा जाता है कि हम अपनी ईद में मस्त हो जाते हैं और वो लोग बेचारे उसी तरह सादगी के साथ अपना दिन गुजार देते हैं। कोई भी खुशी हो, उसमें गरीबों को जब तक आप शामिल ना करें, वो खुशी पूरी नहीं होती। तो ये छोटा सा बस मैसेज था। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। ईरान ने अपना बदला ले लिया। जी हाँ, इसराइल ने, आप सबके इल्म में है कि ईरान का जो गैस का प्लांट था उसको तबाह किया था और बड़ा वो शोर मचा रहे थे कि हमने बहुत बड़ा काम किया। लेकिन ईरान ने कुछ घंटे बाद ही इसराइल का, जहाँ पे ऑयल का मुकम्मल डिपो था जिसे आप कह सकते हैं, या स्टोरेज जहाँ पे होती थी, उसको तबाह कर दिया। वहाँ से इसराइली जो है ये तो कह रहे हैं कि इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ, और साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी जो है वो भी वहाँ से जिन लोगों को मिल रही थी वो पता चला कि वो बंद हो गई है और लोग काफ़ी परेशान हैं। इसराइल में लोग सड़कों पे आ गए। अब लोगों के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, ऐसी वीडियो सामने आ रही। हज़ारों लाखों लोग जो है वो सड़कों पे आके एहतजाज कर रहे हैं कि इस जंग को रोका जाए, और असल हकीकत जो है वो बताई नहीं जा रही कि कितने लोग वहाँ पे जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं। सिर्फ ईरान में नहीं, इसराइल में बहुत बड़ा नुकसान हुआ। यहाँ पे एक बात बड़ी अहम है, जो लोग जमहूरियत की बातें करते हैं उनको पता चलना चाहिए, जो इंसानी हकूक़ की बातें करते हैं, कि अगर ईरान महफूज नहीं है, ईरान के लोग तो सड़कों पे आए या नहीं आए, फिलहाल तो कोई नज़र नहीं आ रहे, लेकिन इसराइली वाला जी, उनकी ऐसी खतरनाक वीडियो सोशल मीडिया पे आ रही है कि वो माफ़ियाँ मांग रहे हैं, वो कहते हैं किसी तरह हमें माफ़ कर दो। लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो उनके ऊपर तशद्दुद कर रही है और उन्हें ज़बरदस्ती मजबूर कर रही है। जो इसराइल के फौजी है वो भी बागी होते जा रहे हैं, जो बंकर बने हुए थे वहाँ पे जगह नहीं है, और कई फौजी जान की बाजी हार चुके हैं। अमेरिका गुस्से में तो है, मगर उसका कोई बंदा या कोई मुल्क उसका साथ नहीं दे रहा। सऊदी अरब ने ऐलान कर दिया जी कि ईरान के ऊपर आने वाले दिनों में हम कोई ना कोई ऐसा हमला करेंगे। ईरान जो है वो एक इस्लामी मुल्क नहीं। लेकिन एक चीज़ जो बड़ी ख़तरनाक है, पाकिस्तान के मुल्ला जो है इक्का दुक्का उन्होंने ट्रंप के साथ मुलाकात भी की थी, उनके बयानात कि जी ये इस्लामी ममालिक के ऊपर क्यों हमला कर रहे हैं। अब अगर इस्लामी ममालिक से ईरान के ऊपर हमले होंगे तो ज़ाहिर है वो उसी के ऊपर वापस हमला करेगा। ये चीज़ अजीब है कि जितने इस्लामी मुल्क हैं उनको ईरान ने यह कहा है कि आप यहाँ से अमेरिकन फ़ौजियों को निकालो। हमारी ऊपर जो हमले हो रहे हैं, कभी बहरीन से, कभी कतर से, कभी किसी जगह से, ये सब अमेरिका वहाँ से हमले करके जवाबी कार्रवाई के लिए हमें मजबूर कर देते कि हम यहाँ से उनके लिए कोई ना कोई फिर मसाइल छोड़ने पड़ते हैं। कतर में वहाँ पे भी अमेरिकनों के ऊपर हमला हुआ है, और इस वक्त बहरीन, कतर, अबू धाबी, ये जो आपका दुबई, सऊदी अरब, बड़ी तबाही वहाँ पे मची हुई है। और एक ऐसी सियासत खेली गई थी जिसका उस वक्त तो आपने कोई ख्याल नहीं किया, ना शायद मीडिया की तवज्जो गई, कि जो मुआहदा हुआ था, अब वो तस्वीरें चलाई जा रही जो पाकिस्तान के साथ मुआहदा हुआ था, और अमेरिका उस वक्त खामोश रहा था। अमेरिकन फौज वहाँ के होने के बावजूद सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ जब मुआहदा किया था तो ये एक खतरनाक चाल चली गई थी। ईरान के इसके सऊदी अरब के ज़हन में था कि कभी इसराइल हमारे ऊपर हमला करेगा तो फिर जवाबी कार्रवाई के लिए पाकिस्तानी फौज जो है वो इस्तेमाल की जाएगी। लेकिन जो इसराइली और अमेरिकन है उन्होंने ऐसी गेम खेली कि इनको इसराइल के साथ मिला दिया, मुसलमान ममालिक को, और बाद में ये ईरान के लिए जनाब जो जंग का आगाज़ हुआ है वहाँ पे
حملے کے لیے پاکستان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کا ہمارا معاہدہ ہوا تھا، تو اس لیے جب بھی جوابی کوئی کارروائی کرنی پڑی تو آپ اس میں ظاہر ہے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے۔ اور آپ سب کے علم میں ہے کہ پاکستانی فوج بڑی تعداد میں بحرین میں، سعودی عرب میں اور دوسری جگہ پہ بھی اس وقت ہے۔ تو یہ کسی کے ذہن میں چیز نہیں تھی۔ ایران کی طرف سے بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ جسے کہہ سکتے ہیں اینٹ کا جواب پتھر میں دیا جائے گا، آپ ہمارے جتنے مرضی لوگ شہید کر دو، لیکن ہم آخری دم تک ہتھیار نہیں پھینکیں گے۔ امریکہ کا ایک جو دعویٰ تھا کہ ہم جنگ جیت گئے، اس کے باوجود ایسے پلین امریکہ کے، جو امریکہ کو بڑا فخر تھا کہ یہ پلین جو ہے کبھی بھی جنگ میں شکست نہیں کھا سکتے، ایران نے تباہ کی ہے، اور اس چیز کا امریکہ کو پتہ چل چکا ہے۔ اچھا جی، روس کے جو صدر ہیں انہوں نے کھل کر سامنے کہا ہے کہ جن لوگوں نے یہاں پہ جو علاقہ ہے جہاں پہ جنگ چل رہی ہے، یہ حالات خراب کرنے کی کوشش کی ہے، ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ ایک سیدھا سیدھا میسج ہے، اور یہ تیسری جنگ عظیم کی طرف آپ کو لے کے جا رہا ہے۔ ایران کے ساتھ کھل کر چائنا، کوریا اور روس اس طرح سے کھڑے ہیں، اور یہ جو مسائل نشانے پہ لگ رہے ہیں، امریکہ کا کہنا ہے کہ سیٹلائٹ ہے یا جو بھی سسٹم ہے وہ یہ تینوں ممالک جو ہیں ایران کی مدد کر رہے ہیں۔ اس میں ایک سوالیہ نشان بھی ہے کہ مدد نہیں کریں گے تو آپ کو کھلی آزادی دے دیں گے، آپ جس ملک پہ جائیں، جس کو مرضی جا کے مارنا شروع کر دے، جس کا مرضی صدر اٹھا لائے، تو کون آپ سے پوچھنے والا ہے؟ جاپان، یہ سننے والی بات ہے، وہاں کی وزیر اعظم کو جو میسج گیا کہ سمندری راستہ آپ سب کے علم میں ہے اس وقت بند ہے، وہاں پہ جہاں سے شپ آتے ہیں تو وہ کھلوانے میں ہماری مدد دیں، تو ان کا جواب تھا کہ ابھی ہمارے وہ زخم بڑے گہرے جو آپ نے لگائے تھے، ایٹم وہاں پہ پھینکے تھے، ناگاساکی اور ہیروشیما، آج بھی وہ تازہ ہے۔ اس جواب سے امریکہ کو کوئی شرم نہیں، ٹرمپ کو کوئی شرم نہیں، بے شمار لوگوں کو خون بہانے والے یہ انسانیت کے ٹھیکیدار، یہ انسانی حقوق کے لمبردار، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ناظرین، اسرائیل اب پتہ چل گیا کہ کبھی بھی کسی صورت بھی ایران کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس میں جو نارتھ کوریا ہے، ان کا بھی جو سب کے علم میں صدر ہے، اس نے کہا کہ میں ایسے مسائل ایران کو دینے والا ہوں اور جس کے استعمال سے یہ جو اسرائیل ہے اس کا نقشہ دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ یہ بڑے اہم معاملات ہیں، لیکن کوئی بھی جنگ روکنے کے لیے جو بات چیت ہو رہی ہے، یورپین یونین بھی کوشش کر رہی ہے کسی طرح یہ جنگ رک جائے، اور ٹرمپ صاحب بار بار کبھی فرانس کو دھمکیاں دے رہے ہیں، کبھی جرمنی کو دھمکیاں دے رہے ہیں، کبھی انگلینڈ کو دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اسپین نے کھل کر مخالفت کی ہوئی ہے، اور اسپین نے کہا کہ یہ جنگ غیر قانونی تھی۔ نارمل تو یہ ہونا چاہیے کہ یہ جتنے لوگ گینگ بیٹھا ہوا امریکہ میں، ان کے اوپر جنگی جرائم کا جو مقدمہ چلایا جائے اور ان کو کٹہرے میں لایا جائے، مگر طاقت کی وجہ سے اقوام متحدہ جو یو این او ہے وہ اتنی کمزور ہے کہ کسی کو بھی پکڑنے کے لیے طاقتور کے ان کے پاس یہ وسائل نہیں، کیونکہ انہی کے خرچے سے یہ اقوام متحدہ چلتی ہے، اور پھر اس کا یہ نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اسرائیل کے وزیر اعظم کے کافی دیر سے فرانٹ گرفتاری، مگر وہ دندناتا پھر رہا ہے، اس کے بعد ہی اس نے بے شمار لوگوں کا قتل کیا۔ لبنان کے اوپر چڑھائی کی ہوئی اسرائیل نے، اور وہاں پہ لاکھوں لوگ جو ہے وہ اس جنگ سے متاثر ہو رہے ہیں، ان کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، اور یہ قتل عام ہے۔ اور جو روس کے صدر ہیں انہوں نے اس چیز کا بھی کہا کہ جو بندے بھی ایران میں مارے جا رہے ہیں، ان کے سینئر لیڈر، یہ ایک قتل عام ہے، اور اس کے خلاف ہم احتجاج بھی کریں گے اور کوئی نہ کوئی ایسا راستہ اختیار کریں گے۔ ایران نے کہا جی ہر ایک کے جو بھی قتل ہوگا اس کا بدلہ لیا جائے۔ ناظرین، ٹرمپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے، وہ اسرائیل کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ جو سب سے تکلیف دہ ایک بات ہے کہ فیلڈ مارشل کے متعلق اس وقت ایسی ویڈیو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں اور لاکھوں لوگ اس کو لائک بھی کر رہے ہیں جو مناسب نہیں۔ یہودی ایجنٹ کہا جا رہا ہے، اب یہودی ایجنٹ یہ ہے یہ تو سب کو پتا ہے، مگر اس کو سمجھائے
बजाय इसके कि उसकी वीडियो अपलोड करे, उसे बताए कि ये आपको इस्तेमाल करने के बाद आपकी भी मंजी ठोक देंगे, उनको आपकी कोई अहमियत नहीं। लेकिन साथ अमेरिका ने ये वार्निंग दी पाकिस्तान को कि वो जो उनको वोटें मिल रही हैं कि ऐसे मिसाइल तैयार कर रहा है जो अमेरिका तक मार करेंगे, बाज आ जाए। पाकिस्तान ने कहा जी नहीं, हमारे पास ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है। लेकिन अमेरिकन ने एक इशारा दे दिया कि अगला नंबर आपका है और देर नहीं करेंगे इसमें। पाकिस्तान के अंदरूनी हालात इतने कमज़ोर कर दिए जाएंगे, इसी वजह से अवाम के साथ नफ़रत, गवर्नमेंट, फ़ौज, इतनी नफ़रत बढ़ चुकी है कि ईरानी तो मतअद्दद इकट्ठे हो गए, मगर ये लोग इस काबिल नहीं छोड़े जाएंगे कि इकट्ठे होकर मुकाबला कर सकें। ये मुख्तसर से हालात थे जो आपको बता दिए गए। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ।